अस्सलाम वालेकुम तलबा। जमात हफ्तुम सबक 14 अनासिर मुरक्कबात और आमेज़ें। अज़ीज़ तलबा, इस सबक में इससे पहले हम मादे की हालतें और मादे की खुसूसियात, इसी के साथ साथ अनासिर के बारे में मालूमात हासिल कर चुके हैं। आज हम मुरक्कबात और आमेज़े के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। अज़ीज़ तलबा, मुरक्कबात को समझने के लिए हम एक तजुर्बा करके देखते हैं। एक इम्तिहानी नली में हम शक्कर लेंगे और उस शक्कर को गर्म करेंगे। क्या नतीजा हासिल होता है? हम ये देखते हैं कि पहले शक्कर पिघलती है, इसके बाद पानी की भाप बाहर आती है और सियाह रंग की शय इम्तिहानी नली में बाकी रह जाती है। इम्तिहानी नली में ये जो सियाह रंग की शय बाकी रहती है, ये कार्बन है, यानी कि शक्कर में पानी का भाप बन के उड़ने के बाद वह इम्तिहानी नली में कार्बन रह जाता है, यानी कि शक्कर के अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये 3 अज्जा शामिल हैं। ये तीनों भी अनासिर है। इसी तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड, एक कार्बन डाइऑक्साइड में एक कार्बन और 2 ऑक्सीजन के सालमात मौजूद होते हैं। इससे हम समझ सकते हैं कि 2 या 2 से ज़ायद अनासिर के कीमियाई मिलाप से तैयार होने वाली शय मुरक्कब कहलाती है। जैसे कि पानी एक तरह का मुरक्कब है जिसमें 2 हाइड्रोजन और 1 ऑक्सीजन शामिल होता है। मुरक्कब के सबसे छोटे ज़र्रे को साल्मा कहते हैं। साल्मे में मुख्तलिफ़ किस्म के जवाहर हो सकते हैं, इसीलिए तैयार होने वाली शय मुरक्कब कहलाती है। पानी एक मुरक्कब है, इसमें हाइड्रोजन के 2 और ऑक्सीजन का 1 जौहर मिलकर पानी बनता है। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि किसी चीज़ को जलने में कौन कौन से अज्जा मदद करते हैं? क्या आप ये बता सकते हैं कि क्या पानी जलने में मदद करता है? आइए इसका जवाब तलाश करते हैं। हाइड्रोजन एहतराक पजीर है, इसलिए खुद जलता है, और ऑक्सीजन जलने में मदद देता है। लेकिन इन 2 अनासिर के मुरक्कबात से बना हुआ मुरक्कब पानी आग बुझाने में मददगार है, यानी मुरक्कब की खुसूसियात इसमें मौजूद अनासिर की खुसूसियात से मुख्तलिफ होती है। मुरक्कब लिखते वक्त अनासिर की तरह मुख़फ़्फ़िफ़ शक्ल में लिखा जाता है। मुरक्कबात के जौहर में 2 या 2 से ज़ायद अनासिर के जवाहर कीमियाई मिलाप के ज़रिए एक जगह आते हैं, इसलिए मुरक्कब को ज़ाहिर करने के लिए सालमी ज़ाब्ते का इस्तेमाल करते हैं। मुरक्कब में शामिल अनासिर की अलामतें और इनके जौहर की तादाद की मदद से जब किसी मुरक्कब को लिखा जाता है तो वो इसका सालमी ज़ाब्ता यानी कि मॉलिक्यूलर फार्मूला कहलाता है। आमेज़े। अज़ीज़ बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि शरबत और भेल कैसे तैयार होती है? क्या आप बता सकते हैं कि जब हम शरबत तैयार करते हैं तो इसमें हम जिन जिन अज्जा का इस्तेमाल करते हैं,
کیا اس آمیزے میں، اس مکسچر میں ان کی خاصیتیں تبدیل ہوتی ہے؟ مختلف عناصر یا مرکبات ایک دوسرے میں ملانے سے آمیزہ تیار ہوتا ہے۔ آمیزے کے مختلف اجزاء کا تناسب متعین نہیں ہوتا۔ آمیزہ تیار ہوتے وقت کسی قسم کی کوئی کیمیائی تبدیلی نہیں ہوتی۔ آمیزہ بنتے وقت نیا مرکب تیار نہیں ہوتا۔ آپ کو یاد ہوگا ہماری روزمرہ غذائی اشیاء میں غیر ضروری اشیاء شامل ہو جاتی ہے، اسے ہم ملاوٹ کہتے ہیں۔ ملاوٹ بھی آمیزے کی ایک مثال ہے۔ کسی شے میں غیر ضروری اور نقصان دہ دوسری شے ملائی جائے تو تیار ہونے والا آمیزہ مفید نہیں ہوتا۔ اس وقت ہم آمیزے سے غیر ضروری اشیاء کو الگ کرتے ہیں۔ اس کے لیے تقطیر، چھاننا، چننا، نتھارنا، پچھوڑنا، مقناطیس گھمانا، اسی طرح عمل تصعید جیسے سادہ اور آسان طریقوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ان طریقوں کا استعمال کر کے ہم کئی طرح کے آمیزوں سے اشیاء کو الگ الگ کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ اس شکل میں دیکھ سکتے ہیں کہ الگ الگ طریقوں سے چیزوں میں جو ملاوٹ ہوتی ہے اس سے غیر ضروری اشیاء کو الگ کیا جاتا ہے، جیسے کہ پچھوڑنا، تقطیر کرنا، چننا، چھاننا اور گھما کر آمیزے میں سے چیزوں کو الگ کرنا۔ اسی طریقے سے دوسرے کئی سائنسی طریقے بھی استعمال کیے جاتے ہیں جس کی مدد سے ہم آمیزے سے ایک یا ایک سے زائد جز کو الگ کر سکتے ہیں۔ عمل کشید، اسکرین پر یہ جو شکل آ رہی ہے آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔ گول پیندے والی سرائی میں تھوڑا نمک ملا ہوا پانی لیا گیا ہے اور آلے کو ایک خاص ترتیب میں رکھا گیا ہے۔ اس ترتیب میں مکشفہ ہے جس کو جو گیس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ایک تکونی فلاسک ہے، کئی طرح کے اسٹینڈ برنر استعمال کیا گیا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ تھرمامیٹر کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ لوہے کی جالی پہ سراہی کو رکھ کر محلول کو گرم کیجیے اور تکونی فلاسک کا مشاہدہ کیجیے۔ پانی کے قطرے آہستہ آہستہ تکونی فلاسک میں گرنے لگتے ہیں۔ یہ قطرے کہاں سے آتے ہیں؟ سراہی میں موجود نمک کا پانی حرارت کی وجہ سے ابلنے لگتا ہے اور اس سے پانی کی بھاپ تیار ہوتی ہے۔ یہ بھاپ کانچ کی ترچھی نلی سے گزرتے وقت باہر کی ہوا سے ٹھنڈی ہو کر مائع میں تبدیل ہوتی ہے۔ تکونی فلاسک میں گرنے والے یہ قطرے دراصل سراہی میں موجود نمک کے محلول کا پانی ہے۔ عمل کشید مکمل ہونے کے بعد سراہی کی تہہ میں نمک بچ جاتا ہے۔ غیر خالص اشیاء کو خالص بنانے کے لیے عمل کشید کا طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ آئیے ہم اس کا ایک ڈیمو دیکھتے ہیں۔ گول پیندے والی سراہی میں برنر کی مدد سے اس کو حرارت دے کر ہم
सुराही में मौजूद पानी को भाप में तब्दील करते हैं और इस तिरछी नली की मदद से हम मुकश्शिफ़ा के ज़रिए उस भाप को ठंडा करते हैं। ठंडा होने पर ये भाप दोबारा माए में तब्दील होकर फ्लास्क में जमा होती है। अमल तफ़रीक। शक्ल नंबर 14.5 इस शक्ल का बगौर मुशाहिदा कीजिए। एक दूसरे में हल ना होने वाले दो मायात के आमेज़े को साकिन रखा जाए तो इसकी दो तहें साफ नज़र आने लगती है। इन मायात में जो माए वज़नी हो जाता है वो नीचे रहता है और हल्का माए ऊपर तैरता है। इस खुसूसियत का इस्तेमाल करके आमेज़े से दो मायात को अलग किया जा सकता है। जैसे हम इस मिसाल में देखते हैं कि पानी और मिट्टी के तेल का आमेज़ा ढक्कन वाली तफ़रीकी कीफ में डालिए। शक्ल में बताए गए तरीके से कीफ को स्टैंड पर मज़बूती से लगाइए। कीफ में आमेज़े को साकिन होने दें। पानी नीचे रहता है और मिट्टी का तेल ऊपर तैरता है। अब कीफ को साकिन ही रखते हुए इसका ढक्कन निकालिए। कीफ की टोटी खोलकर नीचे का पानी एक बीकर में जमा कीजिए। पूरा पानी बीकर में जमा होने के बाद कीफ की टोटी बंद कर दीजिए। ऐसा करने से मिट्टी का तेल और पानी अलग हो जाता है। मरकज़ गुरेज़ी का तरीका। गदला पानी, रोशनाई, छाछ, खून, दूध ये सब माए और ना हल पज़ीर ठोस के आमेज़े हैं। गदला पानी कुछ देर साकिन रखने पर इसमें मौजूद मिट्टी के ज़र्रात आहिस्ता आहिस्ता तह में बैठने लगते हैं। रोशनाई वगैरह आमेज़े को अगर साकिन भी रखा जाए तो इसके नाहल पज़ीर ज़र्रात तह में नहीं बैठते, क्योंकि इस तरह के आमेज़े में ठोस के ज़र्रात बारीक और हल्के होने की वजह से माए में चारों तरफ यकसा तौर पर फैल जाते हैं। छानने या निथारने के तरीके से भी ये ज़र्रात माए से अलग नहीं किए जा सकते। आमेज़े से इस किस्म के ठोस ज़र्रात किस तरह अलग किए जाएंगे? तजुर्बा गाह में माए और ठोस अलग अलग करने के लिए मरकज़ गुरेज़ आले का इस्तेमाल होता है। इसे मरकज़ गुरेज़ तरीका कहते हैं। इस आले में पंखे की तरह तेज़ रफ्तारी से घूमने वाली एक कर्स होती है। इस कर्स के किनारों से इम्तिहानी नली को जोड़ने की सहूलत होती है। कर्स से जुड़ी नालियाँ तेज़ी से घूमते वक्त माए में मौजूद ज़र्रात को कर्स के मरकज़ से दूर धकेलने वाली क़ुव्वत पैदा होती है, जिसकी वजह से आमेज़े के ज़र्रात तह में जमा हो जाते हैं और आमेज़े से अलग हो जाते हैं। इसे समझने के लिए हम एक मिसाल देखते हैं। तजुर्बे में गंदला पानी, चूने का महलूल ये चीज़ें दिखाई गई है। अब हम गंदले पानी में से मिट्टी के ज़र्रात और पानी को अलग अलग करेंगे और चूने के पानी से चूने के ज़र्रात और उसमें मौजूद पानी को अलग करेंगे। इस तरह से टेस्ट ट्यूब में गंदला पानी लेकर हम इसे मशीन में रखेंगे, सेंट्रीफ्यूज मशीन में रखेंगे
اور یہی عمل ہم چونے کے پانی کے ساتھ بھی کریں گے۔ انہیں مشین میں رکھ کر ہم اسے گھمائیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں گھمانے پر ہمیں کیا نتیجہ حاصل ہوتا ہے۔ اس کو کچھ دیر گھمانے کے بعد میں ہم ٹیسٹ ٹیوبس کا جائزہ لیتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گندلے پانی کے جو ٹیسٹ ٹیوب تھی اس میں گندگی نیچے آ چکی ہے اور اوپر جو پانی ہے وہ کچھ حد تک صاف ہو چکا ہے۔ اسی طریقے سے چونے کے پانی میں چونے کے ذرات نیچے تہہ میں جمع ہو گئے ہیں اور پانی صاف ہو گیا ہے۔ لون نگاری۔ ایک ہی مائع میں دو یا زائد اشیاء قلیل مقدار میں حل ہوتی ہے تو لون نگاری کے طریقے کا استعمال کر کے انہیں ایک دوسرے سے الگ کیا جاتا ہے۔ اس طریقے کا استعمال دواؤں کی تیاری میں، کارخانوں، سائنسی تجربہ گاہوں میں نئے اجزاء کی تلاش کے لیے، آمیزے کے اجزاء پہچاننے اور انہیں الگ کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ جیسے ہم اس مثال میں دیکھ سکتے ہیں، ایک بیکر میں تھوڑا سا پانی لیا گیا ہے اور بیکر پہ ڈھکن رکھا ہوا ہے۔ ایک تکتیری کاغذ کی لمبی پٹی لے کر اس کے ایک سرے سے تقریباً 2 سم کی دوری پر نیلی روشنائی کا ایک دھبا لگائیے اور اس کاغذ کو پانی میں کھڑا کر دیجیے۔ بیکر پر ڈھکن رکھیے۔ کچھ دیر بعد روشنائی کا دھبا تکتیری کاغذ پر ایک مقررہ اونچائی پر چڑھا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ آئیے اسے ہم ایک ویڈیو کی مدد سے سمجھتے ہیں۔ اس مارکر کی مدد سے ہم تکتیری کاغذ پر ایک لائن کھینچتے ہیں جو آپ ویڈیو میں ابھی دیکھ سکتے ہیں۔ آئیے اس ایکسپیریمنٹ میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ہم اس تکتیری کاغذ کو اس پانی کے جار پہ رکھتے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں یہ ویڈیو تھوڑا تیزی سے چل رہا ہے، اس لیے آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس سیاہی میں موجود الگ الگ اجزاء جو ہے وہ کاغذ پہ پھیل رہے ہیں اور یہ الگ الگ جو کلر ہمیں نظر آ رہے ہیں یہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اس سیاہی میں الگ الگ اجزاء شامل تھے جو تکتیری کاغذ پر الگ الگ کلر کے طور پہ نظر آ رہے ہیں۔ کچھ قسم کی روشنائی میں 2 یا زائد اجزاء ہوتے ہیں۔ وہ اجزاء اپنے اپنے رنگ میں مختلف اونچائیوں پر جمع ہو کر ایک دوسرے سے علیحدہ نظر آتے ہیں۔ یہی تجربہ کاغذ کی بجائے چاک کا استعمال کر کے بھی کیا جا سکتا ہے۔ شے کی 2 خصوصیات کا استعمال اس طریقے میں کیا گیا ہے۔ منحل شے کے اوپر چڑھنے والے محلل میں منحل کی حل پذیری اور ساکن تکتیری کاغذ سے چپکے رہنے کی صلاحیت، یہ 2 خصوصیات ہیں۔ یہ دونوں ایک دوسرے کے مخالف ہیں اور وہ مختلف مائعات میں مختلف ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے مائع جز تکتیری کاغذ کے آخری سرے تک نہ جاتے ہوئے کسی قدر نیچے رہتا ہے۔